रहीम। ये रमज़ान शरीफ का महीना जो कि अल्लाह पाक ने हम मस्कीनों पे अपनी रहमत अता फरमाई है और अल्लाह ने हमें ये महीना अता फरमाया है, तो इसमें दोस्तों याद रखो, पीर भाइयों याद रखो, अल्लाह के रास्ते में भी दो। ज़कात हो सकती है जितनी भी, अगर कोई अमीर है तो अपनी हैसियत के मुताबिक दे, जो गरीब है वो अपनी हैसियत के मुताबिक दे। और इसमें ख़ास करके आपने याद रखना है कि आपने इसमें सदका खैरात भी करनी है इस महीने में। और अगर कोई गरीब है, आपके साथ रहता है, दूर रहता है, उसकी भी खिदमत करें। अगर कोई रोज़ा खोलने के लिए आता है, उसे खूबसूरती से रोज़ा खुलाएं। अगर कोई रखने के लिए आता है, उसका रोज़ा रखवाएं, क्योंकि ये रोज़ों में बड़ा अल्लाह पाक सवाब अता फरमाते हैं। और कोई आपका रिश्तेदार गरीब है तो उससे दावत दें, उसकी दावत करें, ये मेरे नबी की सुन्नत है। हजरत उस्मान गनी आप हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तशरीफ लाए। अर्ज की या रसूल अल्लाह, मैं आपकी दावत करना चाहता हूं। तो मेरे नबी ने दावत मंजूर फरमा ली। अर्ज की या रसूल अल्लाह, जब दावत तैयार हो जाएगी तो मैं आपको खुद लेने के लिए आऊंगा, आपने नहीं आना, मैं खुद लेने के लिए आऊंगा। तो आप हजरत उस्मान गनी चले गए, घर में जाके दावत तैयार की। ये मेरे नबी की सुन्नत है किसी को दावत देना, और खास करके किसी यतीम मस्कीन पे इस महीने में आप मेहरबानी करते हैं, उसे कपड़े ले देते हैं। ईद के उसके पास कपड़े नहीं है या रोजे रखने के लिए उसके पास कोई चीज नहीं है, तो अगर आप उसकी खिदमत कर देते हैं तो याद रखिएगा अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए इतनी आसानियां फरमाएंगे कि अगर आपके पास थोड़ा सा रिज़्क है तो 10 गुना ज्यादा हो जाएगा। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपने दावत की हजरत उस्मान गनी ने, और दावत तैयार हो गई तो आप हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तशरीफ ले गए, आपकी खिदमत में गए। अर्ज की या रसूल अल्लाह, तशरीफ ले चलें, दावत तैयार है। तो मेरे नबी तशरीफ ले आए तो आपने एक कदम उठाया तो हजरत उस्मान गनी ने एक गिना, दूसरा 2, तीसरा 3, चौथा 4, हत्ता के वहां से लेके आप हजरत उस्मान गनी के घर तक तशरीफ लेके गए। तो हजूर ने जितने कदम उठाए, जितने कदम चल के गए, हजरत उस्मान गनी ने उतने गुलाम आजाद कर दिए। तो ये मेरे नबी का फरमान है। और ये दावत बहुत अच्छी चीज है, किसी गरीब की दावत करनी, अपनों की दावत करनी, उनको बुलाना, उनका रोजा खुलाना, ये मेरे नबी की सुन्नत है। तो ये याद रखिएगा। इसमें जब हम थोड़ी सी कंजूसी करते हैं ना, हम ये समझते हैं कि हम थोड़ा सा माल जमा कर लेंगे तो शायद वो बढ़ जाएगा, वो माल कभी नहीं आपका बढ़ेगा। अगर इस रमजान शरीफ में, यानी इस बरकतों वाले महीने में जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने लैलतुल कद्र की रात भी फरमाया और कुरान पाक भी नाज़िल हुआ, इस महीने में आप जितनी भी सखावत करेंगे, जितना भी अल्लाह के रास्ते में देंगे, जितनी ज़कात देंगे, वो आपकी लिखी जाएगी और उसका इतना ही अजर आपको मिलेगा कि आपकी सोच से भी ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला आपको रिज़्क अता फरमाएंगे। क्योंकि याद रखिएगा कि ये रहमतों वाला महीना है, ये बरकतों वाला महीना है, और इसमें अल्लाह इतनी बरकत अता फरमाता है। मैंने आगे भी अर्ज की थी कि इस महीने में अल्लाह का इतना करम हो जाता है कि जितने लोग ज्यादा आपके घर में आते हैं रोजा खोलने के लिए, उतनी अल्लाह की रहमतें आप पे नाज़िल होती है। और फिर ये वो महीना है जिसमें आपकी गुनाहों की माफी आपको मिलनी है। आप जितनी अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला, क्योंकि अल्लाह का तो दरवाजा खुला है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ऐ बंदे आ, मेरा दरवाजा खुला है, तो किसी वक्त भी मेरे पास आ, माफी के लिए मैं तुझे माफ कर दूंगा। तो याद रखिएगा, इस महीने में आप जितनी सदकात करेंगे, जितनी खैरात करेंगे, जितना गरीबों मस्कीनों को देंगे, अल्लाह पाक उतना आपको रिज़्क अता फरमाएगा। क्योंकि कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। तो मेरे सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, आप बड़ा खूबसूरत आप शेर फरमाते हैं कि वैन कोलू दरिया नहीं रजदे, ते दरख्त नहीं रजदे डालू हूँ, इलम कोलू उलमा नहीं रजदे, ते फकर नहीं रजदे हालू हूँ, सबे रज जान मेरा कामिल बाहू ते दो नैन नहीं रजदे जमालू हूँ। तो बस ये याद रखिएगा
کہ اللہ کا اتنا کرم ہو جاتا ہے جب انسان اللہ اور اللہ کے محبوب کے راستے پہ دیتا ہے، اور جب وہ اللہ کے راستے پہ دیتا ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اللہ کے راستے پہ اس طریقے سے دیں کہ سیدھے ہاتھ سے دیں اور دوسرے کو پتہ بھی نہ چلے۔ یہ نہ ہوں کہ آپ اللہ کے راستے پہ اگر کسی کو دیتے ہیں تو پھر وہ اسے گنتے ہیں کہ میں نے اتنا دیا، کیونکہ دوستو یاد رکھو، پیر بھائیو یاد رکھو، اللہ جب ہمیں دیتا ہے تو وہ ہمارے ساتھ گنتی نہیں کرتا۔ جب اللہ ہمیں دیتا ہے نا، بے پناہ رزق دیتا ہے، ہم اللہ کی کس کس چیز کا شکریہ ادا کریں گے؟ یہ جو آنکھیں جن سے ہم دیکھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، اپنوں کو دیکھتے ہیں، اپنے بھائی بہنوں کو دیکھتے ہیں، اپنی اولاد کو دیکھتے ہیں، اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں، اپنے ماں باپ کو دیکھتے ہیں، اس کا ہی ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے جو اللہ نے ہمیں آنکھیں عطا فرمائی ہیں، یہ زبان جو اللہ نے ہمیں دی ہے، جس سے ہم قرآن پڑھتے ہیں، جس کے لیے ہم کسی کا اچھا بھی سوچتے ہیں، اچھا بولتے ہیں، ہم یہ شکریہ ادا نہیں کر سکتے کہ میرے اللہ تو نے ہمیں زبان عطا فرمائی ہے۔ تو بس یہ اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے اس انسان پہ جو نبی کا غلام ہے۔ تو مومن مسلمان پہ اللہ پاک کا اتنا بڑا کرم ہے کہ اللہ پاک نے یہ خوبصورت مہینہ ہمیں توبہ کے لیے دیا، اور اللہ پاک نے فرمایا کہ اے میرے بندے، اس مہینے میں تو توبہ طیب ہو جا، اس مہینے میں تو توبہ طیب ہو جا اور تو توبہ کر لے، گناہوں سے معافی مانگ لے، کسی کو دکھ نہ دینا، تو کسی کو خوش کر دے گا، ہنسا دے گا تو یہ بھی تیری عبادت ہے، کسی کا دل توڑے گا تو وہ اس کے منہ سے کوئی بھی بدوا لگے گی تو تیرے لیے مصیبت کا باعث بن جائے گا۔ سب کو خوش رکھ، اپنے بڑوں سے محبت کر، اپنے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اپنے ماں باپ کی خدمت کر، کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا، میرے نبی کا بھی فرمان ہے کہ جس نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی وہ جنتی ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ ماں باپ کے چہرے کو دیکھنا بھی ایک حج کا ثواب ہے۔ تو اپنے ماں باپ سے پیار کرو، محبت کرو، اور یاد رکھو یہ مہینہ آنکھ جھپتے ہی ختم ہو جاتا ہے، آگے چلا جاتا ہے۔ تو رمضان شریف میں قرآن پاک پڑھیں، ذکر ذکار کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں، کسی کے لیے بغض نہ رکھیں، کسی کے لیے چغلی نہ رکھیں، دل میں بھی نہ بغض رکھیں۔ اگر آپ روزہ رکھ کے دل میں بغض رکھتے ہو تو آپ کا روزہ نہیں ہوگا۔ اگر روزہ رکھ کے اس زبان سے کسی کی چغلی کرتے ہو تو روزہ نہیں ہوگا۔ اگر اس زبان سے کسی کو گالی دیتے ہو روزے میں تو روزہ نہیں ہوگا۔ آنکھ کا بھی روزہ، زبان کا بھی روزہ، دل کا بھی روزہ، اور وجود کا بھی روزہ، کیونکہ ایک کلمہ میں نے پیر پڑھایا، میرے سلطان العارفین برہان الواصلین آقا سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ ایک کلمہ میں نے پیر پڑھایا تے میں صدا سہاگن ہوئی ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان شریف کا صدقہ اللہ پاک میرے اور آپ سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ میں اچھا بولنے، اچھا کرنے اور اچھا سننے سنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میری دوبارہ پھر ایک التجا ہے کہ لوگوں میں خوشیاں بانٹو، لوگوں کو خوشیاں دو۔ اگر لوگ خوش ہوں گے تو تجھے دعا دیں گے، اگر وہ تجھے دعا دیں گے تو تیرا مالک تجھ پہ راضی ہو جائے گا، اگر تیرا مالک تجھ پہ راضی ہو گیا تو جنت تیری ہے۔ یہ سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ تسبیح پھری، عبادت اپنے دل سے کرو، لوگوں کو دکھاوے کے لیے نہیں، کہ تسبیح پھری تی من نہ پھریا کی کردہ تسبیح نو پھڑ کے ہو، علم پڑھیا پر عمل نہ سکھیا کی کردہ علم وڑ کے ہو، جاگ بنا دودھ جم دے ناہی میرا کامل باہو توڑے لال ہون کر کے ہو۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ ہمیں اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔